वालेकुम व्यूवर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं तवे पर ज़ीरे के आलू और इंशाल्लाह ये आपको बहुत पसंद आएंगे। देखिए ये आलू जो है तवे पर बने हैं, बहुत ही मज़ेदार हैं। आइए इस रेसिपी को ट्राई करते हैं और देखते हैं कि ये कैसे बनती है। और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। तो आइए इसको देखते हैं कि ये कैसे बनती है। ज़ीरे वाले आलू बनाने के लिए हमारे पास हैं बहुत ही कम चीज़ें, जिसके अंदर हम बहुत ही कम चीज़ें इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि हमारे पास मौजूद हैं आलू के साथ हमारे पास हैं ये हरी मिर्चें के अलावा हमारा जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है ज़ीरा, जो इसके अंदर जाएगा। और साथ में हम बस इसकी कटिंग करेंगे, पतली पतले से बिल्कुल आलू काटेंगे और हम इनको पकाएंगे तवे पर, ठीक है। ये बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। जब आप इसको बनाएंगे तो आपको पता चलेगा कि ये क्या चीज़ बनी है। और मेरे घर में तो जब मैं ये बनाती हूँ तो सब लोग बहुत ज़्यादा खुशी से खाते हैं, और साथ साथ जिसने एक रोटी खानी होती है वो 3-3 रोटियाँ खा जाता है। तो अभी देखते हैं, इसकी कटिंग करती हूँ, उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ, ठीक है जी। तो व्यूवर्स ये देखिए हमारे आलू जो हैं वो कट चुके हैं, और मैं ये आपको उठा के दिखा देती हूँ ज़रा। ये देखिए कितने पतले पतले से बिल्कुल मैंने काटे हैं, बिल्कुल पतले पतले से काटने हैं। मतलब समझ लें ये कि इस वक्त आपकी कटिंग का जो है वो इम्तहान है कि आप कितने आलू जो है वो पतले काट सकते हैं, ठीक है। ये पतले आलू काटने के बाद अब हम करेंगे क्या कि सबसे पहले तवे को गरम कर लेंगे। आपको मैं फ्लेम दिखा देती हूँ कि कितना कम फ्लेम है। मेरे चूल्हे के नीचे बिल्कुल लाइट सा फ्लेम है, और ये तवा जो बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे घी, ठीक है। घी डालने के बाद अब हम इसके ऊपर जो हमने अपने आलू काट के रखे हुए हैं वो डाल देंगे। ख्याल से डालिएगा क्योंकि गर्म है। ये मैं पूरा उठा के इसलिए नहीं डाल रही क्योंकि इसमें पानी हो सकता है, जिससे मेरे ऊपर छींटे आने का अंदेशा है, ठीक है। अब ये हमने सारे आलू जो काटे थे वो ऐसे डाल दिए तवे के ऊपर। अब हम इसको सिर्फ हमने फ़िलहाल कुछ भी नहीं करना, इसको फ्राई होने देना है तवे के ऊपर। ना तो आपकी जो हीट है वो लो होगी, ना ही हाई होगी, ठीक है। बिल्कुल ऐसे चिप्स जैसा टेस्ट आएगा इसका, लेकिन बहुत ही मज़ेदार। इसको फ्राई होने देते हैं, तकरीबन 2 से 3 मिनट लगेंगे इसको अच्छे से फ्राई होने में। उसके बाद फिर मैं आपसे मिलती हूँ। इस 2 से 3 मिनट के अंदर आपने करना क्या है कि आपने इसको बार बार हिलाते रहना है, ठीक है। बिल्कुल छोड़ नहीं देना, ये ना हो कि एक साइड से ये पक जाए और दूसरी साइड से ना पकें। ये देखें इसके आलू के किनारे ने 1-1.5 मिनट के बाद ही अपना जो है रंग चेंज करना शुरू कर दिया, मतलब ये ड्राई होना शुरू हो गए हैं, ठीक है। तो अब हम इस टाइम पे इसके अंदर थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, ताकि जो जो आलू है वो फीके ना रह जाएं। और साथ साथ हम अपनी और चीज़ें इसके अंदर थोड़ी थोड़ी देर के बाद ऐड करते जाएंगे। एक बात और, आपने इसको पकाते हुए इस चीज़ का ख्याल रखना कि आपके पास चम्मच जो है वो इस तरह का हो, क्योंकि ज़्यादातर ये जो है उसके ऊपर बनाया जाता है जो नॉन स्टिक तवा है। अगर आप इसको नॉर्मल तवे पे बनाएंगे तो ऐन मुमकिन है कि ये चिपक जाएं, तो थोड़ा सा मुश्किल होगी पकाने में। ये देखेंगे जैसे ही आलू इस शक्ल में आना शुरू हुए, तकरीबन 2 से 3 मिनट लगे हैं। हमने नमक डालना है, नमक डाल के हम इसको फ्राई करेंगे, और साथ साथ अब हम अपने बाकी मसाले भी इसमें ऐड कर देते हैं, ठीक है। जैसे कि लाल मिर्च कुटी हुई मैं यूज़ करूँगी, ये देखें तकरीबन आधे से कम समझ लें। और ये नमक आप हस्ब ज़ायका डालेंगे, थोड़ी सी हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे, ठीक है। और इसको मिक्स करते हैं।
یہ دیکھیں اس کو ہلانے کے بعد یہ اس کی شکل ایسی ہو گئی ہے، ٹھیک ہے. تو ہم اس کو ہلا رہے ہیں اس وقت سے، اور کچھ بھی نہیں کیا. ایٹ ٹائمز اگر آپ کو فیل ہو کہ گھی اس میں تھوڑا کم ہے تو آپ وہ آن دا اسپوٹ بھی ایڈ کر سکتے ہیں. جیسے کہ مجھے فیل ہوا کہ اس میں تھوڑا گھی اور ہونا چاہیے تو میں نے یہ دیکھے تھوڑا سا گھی اور ڈال دیا اس کے اندر. کیونکہ یہ فرائی ہوتے ہیں تو اس لیے ہم نے دیکھنا ہے کہ اس کے اندر گھی ہم نے اسی حساب سے ہی ڈالنا ہے. اب ہم نے اس کے اندر نمک، لال مرچ، کالی مرچ بھی اگر آپ ایڈ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہلدی. اور اس کے اندر بہت ہی کم انگریڈینٹس یوز ہوتے ہیں لیکن یہ بہت مزیدار آلو بنتے ہیں. ضرور بنائیے گا، کوشش کیجیے گا، ٹھیک ہے. اب ہم اس میں ڈالیں گے ہمارا سب سے اہم انگریڈینٹ اس ڈش کا جو کہ پکانے کے لیے استعمال ہوگا، وہ ہے زیرہ، جو کہ میں نے آپ کو دکھایا تھا. زیرہ تھوڑی سی زیادہ کوانٹٹی میں ہم اس میں ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے. تقریباً بھرا ہوا 1 بڑا چائے کا چمچ جو ہے میں نے اس میں استعمال کیا ہے، اور چائے کا نہیں، کھانے کا چمچ بھرا ہوا. اب یہ دیکھیں زیرہ ڈالنے کے بعد اس کو ہم مزید ہلا رہے ہیں. تھوڑا سا ویڈیو بناتے ہوئے مجھے ٹینشن ہو رہی ہے ہلانے میں، تو میں ایسے کرتی ہوں، اس کو کیمرے کو نیچے رکھ کے اس کو ہلا کے آپ کو دوبارہ سے دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں جی، ہلانے کے بعد یہ اس طرح تقریباً ہی تیار ہونے والے ہیں. تو اب میں اس کے اندر ہری مرچیں ایڈ کر دوں گی، ٹھیک ہے. تو یہ میں نے ڈال دی اس کے اندر ہری مرچیں، اور اس کو مکس کرتے ہیں تھوڑی ہی دیر. اب ہم اس کو اور فرائی کریں گے. مزیدار سے آلو تیار ہونے والے ہیں. یہ جب آپ بنائیں گے آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یہ بڑے آسان ہے، لیکن جب آپ بنائیں گے نا تو یہ آسان تو ہے ہی، لیکن اس کی جو ٹرکس ہیں وہ یاد رکھنی ہیں، اور مزیدار بہت بنتے ہیں. کھائیں گے تو مزہ آئے گا. یہ دیکھیں جی، ہمارے آلو بالکل تیار ہیں اتارنے کے لیے. اب ہم ان کو اتارنے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ اس کی فائنل لک کیا آئی ہے. جی تو یہ دیکھیں جی، ہمارے مزیدار سے آلو جو ہے وہ تیار ہو گئے ہیں. اب ہم اس کی تھوڑی سی گارنشنگ کر لیتے ہیں. اور یہ دیکھیں جی، اب میں نے اس کے اوپر ڈال دیا ہرا دھنیا، اور یہ مزے سے آلو تیار ہو گئے ہیں مزیدار سے. اس کو ناشتے میں بہت اچھے لگتے ہیں، آپ لوگ ضرور اس کو ٹرائی کیجیے گا. ناشتے میں تو اسپیشلی یہ بہت ہی مزیدار اور مزے سے کھائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ ریسیپی بہت زیادہ اچھی لگی ہوگی. انشاءاللہ آپ اس کو ٹرائی کیجیے گا، آپ کو بہت بہت مزہ آنے والا ہے انشاءاللہ. میرے چینل کو ضرور جو ہے وہ دیکھتے رہیں، سبسکرائب کرتے رہیں، اور زیادہ سے زیادہ لائک کریں، ٹھیک ہے. اور کامنٹ کر کے مجھے ضرور بتایا کریں کہ میں اس میں اور کیا ایڈ کرتے چلی جاؤں، ٹھیک ہے. تو مجھے انتظار رہے گا آپ کی اپریسیشن کا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.